बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो मेरा आपका सबका पालनहार है। दुरूद सलाम है प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज की वीडियो पाकिस्तान में एक बड़ी तकर्री पर पिछले 2 माह से जिसने खैजान बपा किए रखा और लगता यूं था कि पाकिस्तान में रोजी रोटी से भी बढ़कर, अमनो अमान से भी बढ़कर बिजली के बिल भी पीछे चले गए और तेल की बढ़ती हुई कीमतें भी पस मंजर में चली गई। लगता यूं था कि हमारी बका का मसला एक बड़ी तकर्री है। जी नाज़रीन, आपको याद है कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जिनको दूसरी मुद्दत के लिए तोसी दी थी इमरान खान ने, और सारी जमातों ने मुत्तफिका तौर पर पार्लियामेंट से बिल मंजूर करवाया था जिसको आर्मी एक्ट का नाम दिया गया था। कमर जावेद बाजवा अपनी 6 साल मुद्दत मुलाजमत पूरी करके 29 नवंबर को सुबकदोश होकर घर जा रहे हैं। अब सवाल यह था कौन होगा अगला आर्मी चीफ। अब काफी दिनों से यह बहस जारी थी। इमरान खान कहते थे कि मेरिट पर होना चाहिए और नून लीग कहती थी कि फलां फलां फलां, कुछ शख्सियात को मुतनाज़ा कर दिया गया। बिलाखिर जी कुफर टूटा खुदा खुदा करके GHQ से समरी भेज दी गई वजीर आजम हाउस में और उसमें 6 नाम शामिल किए गए थे सीनियरिटी लिस्ट के एतबार से, जिनमें टॉप पर आसिम मुनीर का नाम था, उसके बाद साहिर शमशाद मिर्जा थे, उसके बाद बितरतीब जनरल नुमान थे और इसी तरह से जनरल फैज हमीद थे, जनरल मोहम्मद आमिर थे। और कहा यह जा रहा था कि जनरल आसिम मुनीर 27 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, तो उनको नहीं बनाया जा सकता, मुश्किल हो जाएगी हुकूमत के लिए। फिर कहा यह और सुना यह गया कि हुकूमत भी तैयारियां कर रही है कि एक तरमीम लाने जा रही है आर्मी एक्ट में, जिसके तहत वजीर आजम को यह इख्तियार मिल जाएगा कि वो जिस भी आर्मी ऑफिसर को चाहे रिटेन कर सकते हैं। यानी वो उसको कह सकते हैं कि आप अभी सुबकदोश नहीं होंगे, आप बतौर आर्मी चीफ अपने फराइज सर अंजाम देते रहेंगे। समरी भेज दी गई आज ही सदर ममलकत को, और वो समरी ये थी कि मुस्तकबिल के आर्मी चीफ पाकिस्तान के होंगे जनरल आसिम मुनीर और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ वो होंगे जनरल साहिर शमशाद मिर्जा। अब समरी जब ईवान सदर गई तो फिर बातें शुरू हो गई। जिस तरह इमरान खान ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं और सदर साहिब राब्ते में हैं, वो मुझसे मशवरा करेंगे और हम आइन के अंदर रहकर खेलेंगे। बहुत से लोगों के कान खड़े हो गए, इस पर चहमगोइयां शुरू हो गई और नून लीग ने हस्बे तवक्को इमरान खान पर गोलाबारी शुरू कर दी अल्फाज की कि ये अब गंद करेंगे और ये मुतनाज़ा बनाएंगे और मुल्क में मजीद बहरान पैदा होगा। सदर साहब पहुंचे इमरान खान से मुशावरत के लिए लाहौर। इस पर भी तनकीद हुई कि सदर आईनी तौर पर इमरान खान से मशवरा नहीं कर सकते। जवाब में लोगों ने कहा कि अगर मियां शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान इसी तकर्री पर लंदन जाकर अपने बरादर से, जो कि पाकिस्तान की अदालतों को मतलूब है, सजा याफ्ता है, उनसे मशवरा कर सकते हैं, तो फिर सदर आरिफ अलवी अपनी पार्टी के चेयरमैन से मशावरत क्यों नहीं कर सकते। बुहरान यही था, गुमान यही था कि शायद इस तकर्री को लेकर कुछ दिन और घुमसान का रन पड़ेगा और सदर आरिफ अलवी के पास ऑप्शन थी कि वो इसको 15 रोज एक बार, 10 रोज एक बार इस समरी को दबा के बैठ जाएं, इतराज लगाकर वापस कर दें। लेकिन हुआ इसके बरक्स। इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी को यह कह दिया, राय दे दी, तजवीज दे दी कि आप वो करें जो आइन और कानून आपसे तकाजा करता है। अगर ये समरी दुरुस्त है तो आप इस पर दस्तखत कर दें। और नाज़रीन, हुआ भी ऐसा ही। अब से कुछ देर पहले सदर ममलकत जनाब आरिफ अलवी ने इस समरी पर दस्तखत कर दिए हैं और अब कानूनी और आईनी तौर पर पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर बन चुके हैं और इसी तरह से जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बना दिया गया है। और अब से कुछ देर पहले इन 2 बड़ों की मुलाकातें वजीर आजम से हो चुकी हैं और अब से कुछ देर पहले नए आर्मी चीफ ईवान सदर पहुंचे हैं, जहां उनकी मुलाकात हुई है सदर ममलकत पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी से। नाज़रीन, यह मैं मुख्तसर बता दूं आपको, दोनों जो चीफ्स हैं उनका अहवाल। जनरल आसिम मुनीर के बारे में बताया जाता है कि वो रावलपिंडी से ताल्लुक है उनका, ढेरी हसनाबाद लाल कुर्ती के रिहायशी हैं और उनके वालिद सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल थे। 3 भाई हैं, तीनों हाफिज कुरान बताए जाते हैं। और यह भी बताया जाता है कि हमारे नए आर्मी चीफ ने 38 वर्ष की उम्र में उस वक्त कुरान पाक को हिफ्ज करने की सादत हासिल की जब वो मदीना मुनव्वरा में बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल तैनात थे। इंतहाई प्रोफेशनल बताए जाते हैं, जिनके करियर पर कोई दाग नहीं है और उनको यह एजाज बताया जाता है कि वो ISI के चीफ भी रहे हैं और MI के चीफ भी रहे हैं।
ابھی حال ہی میں وہ جی ایچ کیو میں بطور کوارٹر ماسٹر جنرل تھے، جو ایک بڑا عہدہ ہے پاکستان آرمی میں۔ ناظرین بڑے مشکل انہوں نے جو مشن ہے وہ سر کیے ہوئے، ڈی جی آئی ایس آئی رہے عمران خان کے دور میں 8 ماہ، پھر ان کو کور کمانڈر گجرانوالہ بھیج دیا گیا۔ اب یہاں کچھ افواہیں اڑائی گئیں نون لیگ کے میڈیا سیل کی جانب سے کہ جناب جب وہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے تو ان کو کچھ رپورٹیں ملیں پنجاب میں کرپشن کی، جن کا کھرا وزیر اعظم کے گھر جاتا تھا، اور انہوں نے جا کر وزیر اعظم پاکستان کو بتایا کہ آپ کی اہلیہ کا نام آ رہا ہے، جس پر وزیر اعظم ناراض ہوئے، قمر جاوید باجوہ سے کہہ دیا کہ اس کو ہٹا دو، ان کو ہٹا دیا گیا، جنرل فیض حمید کو لایا گیا۔ ناظرین سینئر صحافی جو ہیں 92 کے گروپ ایڈیٹر ارشاد عارف صاحب نے بتایا ہے کہ عمران خان نے اخبار نویسوں کو بتایا کہ یہ بالکل غلط خبر تھی۔ میرا ڈی جی آئی ایس آئی اس وقت جو تھے، اب موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے کوئی کسی بات پر اختلاف نہیں تھا، نہ ہی میں نے انہیں ہٹانے کو قمر جاوید باجوہ کو کہا۔ یہ فیصلہ قمر باجوہ کا خود تھا، قمر باجوہ نے خود ہٹایا تھا اور فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا تھا۔ اب یہ پروپیگنڈا تو دم توڑ گیا، جو لڑانے کی پہلی کوشش ایک ماحول بنایا گیا تھا کہ عمران خان کے تعلقات ناخوشگوار ہیں، اس لیے وہ نہیں نام دیں گے یا اس کو منظور نہیں کریں گے یا اس کے حق میں بات نہیں کریں گے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ کہتے ہیں نا، تھی خبر گرم کے غالب کے اڑیں گے پرزے، دیکھنے ہم بھی گئے تھے پہ تماشا نہ ہوا۔ تو ایسا ہی ہوا ہے، تماشا نہیں لگا۔ کچھ لوگوں کا جو گمان تھا کہ آپس میں دوریاں پیدا کی جائیں گی تحریک انصاف میں اور فوجی قیادت میں۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا ایک اور بڑا نام، انتہائی غیر متنازع، انتہائی پروفیشنل، بے داغ کردار، شاندار کریئر ان کا فوجی، انہوں نے بھی بڑے اہم عہدوں پر اپنی خدمات سر انجام دی ہوئی۔ اور ناظرین جنرل ساحر شمشاد مرزا کی تخصیص یہ بتائی جاتی ہے کہ اسٹریٹجک معاملات پر وہ گہری نظر رکھتے ہیں، اور حکومت پاکستان کا چائنا کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ جو بھی خارجہ امور ہیں ان پر یہ خاصی دسترس رکھتے ہیں، اور انہوں نے ان میں اہم کردار اپنا نبھایا ہوا ہے، اور انہوں نے مشکل محاذوں پر بھی اپنی مہم جو ہے وہ کامیابی سے سر انجام دی ہوئی ہے۔ تو ناظرین آخر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تقرری کو لے کر پاکستان میں جو طوفان کھڑا کیا گیا، جو ہیجان بپا کیا گیا، یہ بہت غلط ایک تسلسل ہے۔ دنیا کے کسی بھی ملک میں روٹین کی پوسٹنگ ہوتی ہے، ٹرانسفر ہوتی ہے، لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کون ہمارے ملک کا آرمی چیف ہے، لیکن ہمارے ملک میں اس کو زندگی اور موت کا مسئلہ بنا دیا گیا۔ اب جبکہ دونوں آفیسر سینئر ترین ایسے آ گئے ہیں جو غیر متنازع ہیں، جن کے کیریئر پر کوئی داغ نہیں، جن کا ماضی بے داغ شفاف ہے، تو میں توقع یہ کرتا ہوں اللہ کرے کہ یہ ایک نئے سویرے کا آغاز ہو پاکستان میں، اور ہماری عسکری قیادت خود کو صحیح معنوں میں سیاست سے دور کر لے۔ اللہ کرے ایسا ہو جائے، پاکستان میں امن ہو، معیشت ہماری دگرگوں ہے، ہمیں لالے پڑے ہیں ڈیفالٹ کے۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ عسکری قیادت سیاسی قیادت کے ساتھ مل کر کسی کے اقتدار کو طول دینے کی خاطر، کسی لاڈلے کو مسند اقتدار پر بٹھانے کی خاطر نہیں، پاکستان کو بحران سے نکالنے کی خاطر کام کرے، تو لوگ اس کو سر آنکھوں پر بٹھائیں گے۔ اور نئی قیادت کو یہ بھی دیکھنا ہوگا، جتنا ڈنٹ پڑ چکا ہے ماضی میں، فوج اور قیادت میں عوام میں جتنی دوریاں آ چکی ہیں، ان کو دور کرنا بھی آپ کا اولین فریضہ ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، گمان اچھا ہے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔